कप्तान ने कौन सा रास्ता चुन लिया? अमेरिका में खान को खतरा किसने करार दिया? और यूरोपीय यूनियन से बड़ी हलचल, ओवरसीज पाकिस्तानी क्या करने जा रहे हैं? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, सबसे पहले उन्होंने बताया कि इमरान खान की ताज़ा तरीन बयानात और रद्दअमल से ये बात साफ जाहिर हो चुकी है कि इमरान खान ने मुज़ाहमत का रास्ता एक बार फिर से चुन लिया है और उनको ये समझ आ गई है कि हुकूमत के साथ होने वाली मुज़ाकरात से पीटीआई को कुछ हासिल नहीं होगा। इसीलिए इमरान खान ने जारहाना अंदाज में बयानियां बनाना शुरू कर दिया है और ऐसे बयानात जारी करना शुरू कर दिए हैं जिससे ये तासुर साफ मिलता है कि इमरान खान आने वाले वक्तों में अपना मौकफ और भी ज्यादा सख्त करने जा रहे हैं। साथ ही हुकूमत भी एक मर्तबा फिर इमरान खान पर सख्ती बढ़ा रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपने मन पसंदीदा जजेस लाने के बाद इन्होंने कप्तान के खत्म हुए हुए केसेस दोबारा लगाने शुरू कर दिए हैं। हुकूमत ने इमरान खान को तकलीफ देने के लिए इद्दत केस एक मर्तबा फिर कोर्ट में लगवा दिया है ताकि बुशरा बीबी को टारगेट करके कप्तान को कमजोर किया जा सके। दरअसल दोस्तों, मोहसिन नकवी के दौरे से जो अब तक पाकिस्तान की रियासत ने असेसमेंट ली है वो ये है कि ट्रंप इंतजामिया पाकिस्तान की मौजूदा सरकार को बाइडेन की तरह कोई सहूलतकारी नहीं देने जा रही और कोई खास दिलचस्पी भी नहीं रखती है। मोहसिन नकवी ने अमेरिकन सियासतदानों से जितनी भी मुलाकातें की तो उनमें कोई खास ब्रेक थ्रू नहीं मिल सका। उल्टा वही सियासतदान जो मोहसिन नकवी से मिलते थे उसके फौरी बाद इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर देते थे, जिससे मोहसिन नकवी को बहुत ज्यादा शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। मगर दोस्तों, एक मुज़ाकरात वो थे जो मोहसिन नकवी ने अमेरिकी सियासतदानों के साथ किए, जबकि दूसरी तरफ मोहसिन नकवी ने अमेरिका की डीप स्टेट को भी इंगेज किया और अमेरिकन डीप स्टेट के कुछ नुमाइंदों से भी मुलाकातें हुई हैं, जिसमें नाजरीन उन्होंने ये मुद्दा सामने रखा है कि इमरान खान एक डिक्टेटर है और इस पर बने करप्शन के केसेस बिल्कुल ठीक हैं। इमरान खान अमेरिका मुखालिफ है और इस खित्ते के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेगा। इसके साथ साथ मोहसिन नकवी ने अमेरिकन डीप स्टेट के सामने ये बात भी रखी है कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान की जानिब से दहशतगर्दी का सामना है और इसके लिए रियासत को अमेरिका की मदद दरकार होगी। इमरान रियाज ने कहा कि पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर अमेरिका को अपना वही पुराना घिसा पिटा जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन का चूरन बेचा है। अब ये पाकिस्तान की सरकार को अमेरिका से मदद मिलने में कामयाबी दिला पाता है या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। मगर दोस्तों, वॉइस ऑफ अमेरिका ने भी मोहसिन नकवी के दौरे को नाकाम करार दिया और इस चीज पर मोहसिन नकवी का शदीद मजाक उड़ाया गया है कि मोहसिन नकवी जिस भी अमेरिकी सियासतदान से मिलकर इमरान खान मुखालिफ लॉबी करने की कोशिश करते थे उसके फौरी बाद वो बंदा ट्विटर पर आकर फ्री इमरान खान का लफ्ज लिखकर मोहसिन नकवी की तमाम मेहनत पर पानी फेर देते थे। मोहसिन नकवी ने ओवरसीज पाकिस्तानियों से मिलकर कांग्रेसनल मीटिंग को रुकवाने की भी काफी कोशिशें की, मगर ओवरसीज पाकिस्तानी बजिद हैं कि हर सूरत इमरान खान और पाकिस्तान का मुकदमा दुनिया भर में उठाएंगे और जब तक इमरान खान को रिहा करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असीरान कारकुनान को रिहा नहीं किया जाता तब तक इसी तरह से अपनी मुहिम को जारी और सारी रखेंगे। मोहसिन नकवी की नाकाम कोशिश के बाद जो कांग्रेसनल मीटिंग हुई उसमें ओवरसीज पाकिस्तानियों ने मोहसिन नकवी का नाम खुसूसी तौर पर उन लोगों की फहरिस्त में लिया जिन्होंने इस्लामाबाद कत्लेआम में शदीद मजालिम ढाए और मोहसिन नकवी के हुक्म पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 69 कारकुनों पर सीधी खुली फायर चलाई गई। नाज़रीन, मोहसिन नकवी उस फहरिस्त में शामिल हैं जिनके हवाले से ओवरसीज पाकिस्तानी ये लॉबी कर रहे हैं कि इन पर मैगेंसी एक्ट लगाया जाए ताकि इनकी बैरून मुल्क मुकीम जायदादें जब्त करके इन पर सफरी पाबंदियां लगाई जा सकें ताकि ये लोग पाकिस्तान में फस्तायत करते हुए दोबारा सोच समझ कर हिकमत अमली बनाएं और ये याद रखें कि इनका भी एहतसाब हो सकता है। चूंकि नाज़रीन, पाकिस्तान का निज़ाम हमेशा से ऐसे लोगों को नवाजता आया है, इसीलिए ये लोग डरते नहीं क्योंकि इनको पता होता है कि रियासत इनको बचा लेगी चाहे ये कुछ भी जुल्म कर लें। उसके बाद नाज़रीन, इमरान रियाज ने पीटीआई और हुकूमत के बीच में होने वाले मुज़ाकरात के हवाले से अपडेट देते हुए कहा कि जिस तरह इमरान खान पर नए केसेस बनाए जा रहे हैं, मुज़ाकरात खुद हुकूमत ने अपनी हरकतों से खराब किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पहले दिन से मौक़िफ़ है कि 26 नवंबर और 9 मई पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए और जब तक इन दोनों मामलात को जुडिशल कमीशन बनाकर आज़ादाना तहकीकात से हल नहीं किया जाता तब तक मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे। इमरान खान ने भी पहले दिन अपनी पार्टी को यही कहा था कि यही दो शराइत रखें और जज करें
کہ کیا حکومت مذاکرات کرنے میں سنجیدہ بھی ہے یا نہیں ہے، اور حکومت جانتی تھی کہ اگر ان دو معاملات پر انہوں نے جوڈیشل کمیشن بنا کر آزادانہ تحقیقات کا آغاز کر دیا تو یہ لوگ خود پھنس جائیں گے۔ رانا ثناء اللہ نے بھی ایک ٹی وی پروگرام میں کہا کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنایا گیا اور ان دو واقعات کی تحقیقات کروائی گئیں تو جس جگہ پر پی ٹی آئی کھڑی ہے وہاں ہم ہوں گے، اور جہاں ہم ہیں وہاں پی ٹی آئی ہوگی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ان کے سروائیول کے لیے یہ چیز بہت ضروری ہے کہ ان دونوں واقعات کے حوالے سے کوئی بھی اپڈیٹ نہ ہو۔ ناظرین، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں واقعات پر کسی قسم کی بھی پیش رفت مسلم لیگ نون کی سیاست کو دفن کر کے رکھ دے گی، کیونکہ انہوں نے باقاعدہ طور پر سسٹم کی سہولت کاری کرتے ہوئے ان دونوں واقعات میں پی ٹی آئی کے کارکنوں کو کچلنے کے لیے بھرپور انداز میں مدد کی۔ ناظرین، بیرسٹر گوہر جو عام طور پر نرم رویہ رکھتے ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ جب تک کمیشن نہیں بنایا جاتا تب تک عمران خان کو جا کر بریف نہیں کریں گے اور نہ ہی مذاکرات آگے بڑھیں گے۔ اب عمران خان بھی ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے بھی مذاکرات کی آپشن یہی رکھی ہے کہ کمیشن بنایا جائے۔ اب مذاکرات چونکہ آگے نہیں بڑھے، اس لیے عمران خان کو دباؤ میں لانے کے لیے عدت کیس دوبارہ لگایا گیا ہے۔ اس حوالے سے خان کے وکیل فیصل حسین نے کہا کہ جو بھی انفسطائی قوتوں کا اعلی کار ہے، اگر وہ عدت جیسا گھٹیا کیس ایک کچے جج کے پاس لگوا کے یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان اس قسم کی فضول حرکتوں سے دباؤ میں آئیں گے تو وہ مشیر، وہ جج اور وہ عدالت سمجھ لے کہ وہ کل بھی کھڑا تھا، وہ آج بھی غیر متزلزل ہے اور کل بھی نہیں جھکے گا۔ میرے سامنے ایک دن ایک صاحب نے کہا کہ اگر آپ نہ مانیں تو وہ بی بی کو سزا دیں گے، تو انہوں نے کہا کہ دینی ہے تو 100 بار دے دیں، نہ بشرا بی بی نہ میں کبھی آمرانہ قوتوں کے سامنے جھکیں گے، اور یہ بات میرے سامنے دوبارہ مت کرنا۔ اس کے بعد ناظرین، عمران ریاض نے کہا کہ ان کی ایک مرتبہ پھر اوورسیز پاکستانی امریکن سے بات ہوئی، جس میں اوورسیز پاکستانیوں نے ایک مرتبہ پھر اپنی بات کو دہراتے ہوئے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر نے دوبارہ یہ موقف دہرایا ہے۔ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے معاملے پر پاکستان کی سرکار کو ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے سخت پیغام بھجوا دیا گیا ہے، اسی لیے پاکستان میں حکومت نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ محسن نقوی کو بھیج کر حالات بہتر کرنے کی کوشش کی جائیں گی، مگر اب تک جتنے بھی حالات نظر آ رہے ہیں اس سے یہ صاف ظاہر ہے کہ محسن نقوی کا دورہ کامیاب نہیں ہو سکا۔ دوسری طرف کپتان بھی پی ٹی آئی کے ہارڈ لائنرز کو سامنے لا رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، کپتان نے بھی اپنے ہارڈ لائنرز کو سامنے لانا شروع کر دیا ہے اور یہی موقف اپنایا ہے کہ پارٹی تبھی چلے گی جب تک نظریاتی کارکن آگے نہ آئے۔ اب آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے یہ تو بعد میں ہی پتا چلے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آئی آر کی نیوز۔ اللہ حافظ۔ کپتان نے کون سا رستہ چن لیا؟ امریکہ میں خان کو خطرہ کس نے قرار دیا؟ اور یورپی یونین سے بڑی ہلچل، اوورسیز پاکستانی کیا کرنے جا رہے ہیں؟ ناظرین، ان تمام سوالات کے جوابات عمران ریاض نے اپنے حالیہ ویلاگ میں دیے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے انہوں نے بتایا کہ عمران خان کی تازہ ترین بیانات اور رد عمل سے یہ بات صاف ظاہر ہو چکی ہے کہ عمران خان نے مزاحمت کا رستہ ایک بار پھر سے چن لیا ہے، اور ان کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ حکومت کے ساتھ ہونے والی مذاکرات سے پی ٹی آئی کو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اسی لیے عمران خان نے جارحانہ انداز میں بیانیہ بنانا شروع کر دیا ہے اور ایسے بیانات جاری کرنا شروع کر دیے ہیں جس سے یہ تاثر صاف ملتا ہے کہ عمران خان آنے والے وقتوں میں اپنا موقف اور بھی زیادہ سخت کرنے جا رہے ہیں۔ ساتھ ہی حکومت بھی ایک مرتبہ پھر عمران خان پر سختی بڑھا رہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپنے من پسندیدہ ججز لانے کے بعد انہوں نے کپتان کے ختم ہوئے ہوئے کیسز دوبارہ لگانے شروع کر دیے ہیں۔ حکومت نے عمران خان کو تکلیف دینے کے لیے عدت کیس ایک مرتبہ پھر کورٹ میں لگوا دیا ہے۔